बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़। मैं हूँ अरूबा खान और मैं हूँ आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का पाकिस्तान से मुतालिक छठे जायजे पर गौर का फैसला। IMF बोर्ड का 28 जनवरी को होने वाला इजलास 2 फरवरी तक मुलतवी कर दिया गया। पाकिस्तान के लिए $1 अरब जारी करने के लिए 2 फरवरी को इजलास तलब। ज़राए के मुताबिक IMF ने स्टेट बैंक तरमीमी बिल की मंजूरी के लिए वक्त दिया है। बिल रवा हफ्ते सेनेट से मंजूरी के लिए पेश किए जाने का इम्कान है। मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे इकराम होती से। इकराम होती बताएगा, छठे जायजे पर गौर का फैसला सामने आया है। जी बिल्कुल, 2 फरवरी को अब इजलास होगा। पहले ये 28 जनवरी को होना था वाशिंगटन में IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास। उसमें ये तय करना था कि जो पाकिस्तान ने नया मिनी बिल का जो मिनी बजट बिल का जो मंजूरी करवाई है, उसमें उन्होंने IMF के सारे जो मुतालबात हैं उनको आया इनकारपोरेट कर लिया है कि नहीं, आया जो IMF ने शराइत लगाई हैं उन पे अमल दरामद अब मुमकिन हो जाएगा कि नहीं। इसमें यह है कि सेनेट से मंजूरी जो है वो भी ली जाएगी और उसके बाद 2 फरवरी को जायजा भी लिया जाएगा। उसके बाद ये मंजूरी दी जाएगी कि पाकिस्तान को जो $1 बिलियन की किस्त देनी है, आया वो मंजूर की जाए कि नहीं। लेकिन इसके साथ साथ एक शर्त और भी है, वो ये है कि जो लोग कारोबार कर रहे हैं पाकिस्तान में, उनके कारोबार की जो कानूनी नोयत है वो क्या है, रजिस्ट्रेशन ठीक है कि नहीं है, आया वो रिपोर्टिंग ठीक कर रहे हैं कि वो कितना माल बेच रहे हैं, क्या बेच रहे हैं, कितने पैसे उनके पास आ रहे हैं, आया वो रसीद सही काट रहे हैं कि नहीं वगैरह, ये सारा भी चेक करना है। और जो मिनी बजट के जो मुख्तलिफ जो हिस्से हैं उन पे अमल दरामद के लिए क्या प्लान बनाया गया है, उस प्लान को भी देखेंगे। उसके बाद $1 बिलियन की किस्त की मंजूरी दी जाएगी। जी सही, इकराम होती अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने रावलपिंडी में कौमी सेहत कार्ड का इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि अब अमीर और गरीब को इलाज की एक जैसी सहूलत मिलेगी। गवर्नमेंट के अलावा प्राइवेट अस्पतालों से भी मुफ्त इलाज करवाया जा सकता है। उन्होंने एक बार फिर वज़ीर आला पंजाब की तारीफ करते हुए कहा, वो पसमानदा इलाके से हैं, उन्हें अवाम की तकलीफ का एहसास है। खांसी का इलाज भी बैरून मुल्क से करवाने वालों को गरीब का एहसास कैसे होगा, वज़ीर आज़म का मजीद क्या कहना था, आप भी देखिए। 450 अरब रुपया ये खर्च किया जा रहा है इस हेल्थ इंश्योरेंस के ऊपर। ये पाकिस्तान की तारीख में कभी इससे करीब भी कोई पहुंचा नहीं किसी वेलफेयर प्रोग्राम के लिए। लोगों के पास अब हेल्थ कार्ड होगा, लोगों के पास पैसा होगा खर्च करने के लिए। पहले तो गरीब लोग देहातों में वो सब शहरों में प्राइवेट हॉस्पिटल्स बनते थे, अब देहातों के अंदर जाएंगे, एक पूरा हेल्थ सिस्टम बनेगा। कि उस्मान बुज़दार पंजाब के सबसे पासमानदा इलाके से, वो इलाका, ये इनको पता है कि लोगों के ऊपर क्या गुजरती है। इनको पता है कि ख़ानदान के ऊपर जब कोई लोग जो बच्चा बीमार हो जाए, माँ बाप बीमार हो जाए, वो जो DG खान का जो कबायली इलाका है जिधर से ये आए हैं, उनको पता है कि वहाँ घरों के अंदर क्या तकलीफ़ों को सामना करना पड़ता है। आगे बढ़ते आपको बताएं, पाकिस्तान कोरोना के मुस्बत केसेस में दुनिया में 43वें नंबर पर आ गया है। 24 घंटे के दौरान कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 10.17% रिकॉर्ड की गई। एक्टिव केसेस भी 86,000 से बढ़ गए। एक दिन में मजीद 5,196 केसेस रिपोर्ट हुए, 15 अमवात भी सामने आई। इस्लामाबाद से हुसैन अहमद की रिपोर्ट देखिए। मुल्क में कोरोना का फैलाव जारी। मुल्क के बड़े शहरों में कोरोना केसेस की शरह 10% से ज्यादा हो चुकी है। कोरोना से सबसे ज्यादा कराची मुतासर है, जहां केसेस मुस्बत आने की शरह 41% तक पहुंच गई है। पेशावर में कोरोना की शरह 28% हो गई। आजाद कश्मीर के दारुल हुकूमत में भी कोरोना केसेस में तेजी से इजाफा होने लगा। मुजफ्फराबाद में कोरोना केसेस मुस्बत आने की शरह 26.9% हो गई। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद में कोरोना की शरह 26.5, रावलपिंडी में 13.09 और लाहौर में 11.30% रिकॉर्ड की गई। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 10.6% रही। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना से 15 अमवात हुई, जबकि 5,196 नए केसेस सामने आए। कोरोना केसेस मुस्बत आने की शरह 10.17% रही। NCOC ने आवाम से हिफाजती इक़दाम पर अमल दरामद और जल्द अज जल्द वैक्सीनेशन को यकीनी बनाने की अपील की है। हुसैन अहमद, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। हुकूमती पाबंदियों के बावजूद कराची में कोरोना का फैलाव कम नहीं हो पा रहा। कराची में मुस्बत केसेस की शरह आज भी 40.91 रिकॉर्ड की गई है। मजीद जानते हैं शराज अहमद से। जी शराज, आगाह कीजिएगा, आखिर कोरोना के बढ़ते केसेस की वजह क्या है?
जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह कराची में भी कोरोना केसेस की तादाद में तेज़ी से इजाफा देखा जा रहा है और गुज़िश्ता रोज़ 3,700 से ज़ायद कोरोना टेस्ट किए गए थे, जिसमें मुस्बत केसेस की शरह 1,500 से ज़ायद रही है और इस वक्त शहर कायद में कोरोना केसेस की शरह 40% से तजावुज़ कर चुकी है। इस हवाले से हम देख रहे हैं कि एक तरफ जहाँ कोरोना केसेस की तादाद में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है, वहीं शहरियों की जानिब से लापरवाही जो है वो बढ़ती जा रही है। SOPs पर कहीं भी हमें अमल दरामद होते हुए दिखाई नहीं दे रहा, जबकि शहर की मार्केटें हों, पब्लिक प्लेसेस हो, वहाँ पर भी हम शहरियों का रश तो देख रहे हैं, लेकिन ना तो मास्क का इस्तेमाल किया जा रहा है और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का किसी तौर ख्याल रखा जा रहा है। इसके अलावा शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर खास करके जो अहम मार्केटें हैं, जिसमें सदर, एमेजिना रोड, गुल प्लाजा और दीगर मार्केटों में भी सूरत हाल हमें जूं की तू नजर आ रही है और SOPs पर अमल दरामद ना होने की वजह से खदशा है कि आने वाले दिनों में मजीद जो है वो कोरोना केसेस की तादाद बढ़ सकती है। इंतजामिया की जानिब से सिर्फ ऐलानात ही किए जा रहे हैं कि शहरी SOPs पर अमल दरामद करें, अमलन इकदामात हमें होते हुए कहीं भी दिखाई नहीं दे रहे, जबकि डिस्ट्रिक्ट साउथ में स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो भी नाफिज कर दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद SOPs पर अमल दरामद देखने को नहीं मिल रहा और इसी वजह से शहर कायद में कोरोना केसेस की तादाद जो है वो मुसलसल बढ़ रही है। जी बहुत शुक्रिया शराज, आप हमें आगाह करें। तो नाज़रीन, वज़ीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद एक बार फिर कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं। यास्मीन राशिद का कोरोना टेस्ट दोबारा मुस्बत आ गया है। सूबाई वज़ीर सेहत को तेज़ बुखार, खांसी की शिकायत है। वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद का 4 जनवरी को पहला कोरोना टेस्ट मुस्बत आया था। यास्मीन राशिद का 9 जनवरी को कोरोना टेस्ट मनफी आया था। वज़ीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद एक बार फिर कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं। यास्मीन राशिद का कोरोना टेस्ट दोबारा मुस्बत आ गया है। सूबाई वज़ीर सेहत को तेज़ बुखार के साथ साथ खांसी की शिकायत भी है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, लोकल गवर्नमेंट सदारती ऑर्डिनेंस 2021 इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। दरख्वास्त गुजार बैरिस्टर उमर एजाज गिलानी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ऑर्डिनेंस आरज़ी कानून होता है, इसकी बुनियाद पर इलेक्शन करवाना दुरुस्त नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरख्वास्त पर नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के खिलाफ तमाम दरख्वास्तें यकजा करने की हिदायत भी जारी कर दी है। लोकल गवर्नमेंट सदारती ऑर्डिनेंस 2021 इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। दरख्वास्त गुजार बैरिस्टर उमर एजाज गिलानी की जानिब से मौक़िफ़ भी अपनाया गया। बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे हुसैन अहमद से। हुसैन अहमद, बताइएगा दरख्वास्त गुजार की जानिब से क्या मौक़िफ़ अपनाया गया? जी देखिए, इस्लामाबाद का लोकल गवर्नमेंट सदारती ऑर्डिनेंस जो है वो चैलेंज किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने CDA ऑफिसर एसोसिएशन की दरख्वास्त पर नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के खिलाफ तमाम दरखास्तों को यकजा करने की हिदायत की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जो है वो एसोसिएशन की दरखास्त पर समाअत करते हुए अहकामात जारी किए, जबकि बैरिस्टर उमर एजाज गिलानी जो है वो दरखास्त गुजारों की जानिब से अदालत में पेश हुए थे और अदालत ने नोटिस जारी करते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी है। समाअत कल तक के लिए मुलतवी की गई है। हुसैन अहमद, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर इत्तला फवाद चौधरी कहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट का कोई सर है न पैर। रिपोर्ट में मालियाती करप्शन का तस्करा तक नहीं है। मुनज़्ज़म माफिया सोचे समझे बगैर एक प्रेस रिलीज पर तनकीद शुरू कर देता है। इस्लामाबाद से फ़हीम अख्तर की रिपोर्ट में जानिए। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने अपने ट्वीट में कहा कि ऐसे वक्त में जब आलमी बैंक पाकिस्तान की 5.37% से तरक्की की तस्दीक कर रहा है और कोरोना से निपटने की हुकूमती पॉलिसी की तारीफ आलमी सतह पर हो रही है, इस मौके पर एक ऐसी रिपोर्ट आती है जिसका सर है न पैर। एक प्रेस रिलीज पर हेडलाइनें लग जाती हैं। हम किस कदर मुनज़्ज़म माफिया का सामना कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में कानून की अमलदारी में तनज़्ज़ुली हुई, लेकिन किसी को नहीं पता कि वो ये क्यों कह रहे हैं। रिपोर्ट में मालियाती करप्शन का तस्करा नहीं है। फवाद चौधरी ने कहा कि प्रेस रिलीज में भी ऐसे किस्से जोड़े गए हैं कि करप्ट अपोजिशन की भी ये जुर्रत हुई कि हुकूमत पर तनकीद कर सके। नून लीग और फजल रहमान इमरान खान की हुकूमत को करप्ट कहें, आसमान पर थूकना इसे कहते हैं। वज़ीर इत्तलात ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा याज सादिक की ट्वीट का जवाब देते हुए लिखा कि मियां साहब के पैसे लंदन में और सियासत पाकिस्तान में है। अकाउंट चपरासियों के और बेटे इंग्लिस्तान में है। अपार्टमेंट्स लंदन में और बेटी के नाम पर हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि अपोजिशन का एजेंडा पाकिस्तान के मफादात से मुतसादिम है। अपोजिशन इंतशार फैलाकर अपने मनफी अज़लाम की तकमील चाहती है। अपोजिशन ने हर मौके पर मनफी सियासत की, ये अब अवाम में बेनकाब हो चुके हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में PTI की हुकूमत अपने 5 साल पूरे करेगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि अपोजिशन का एजेंडा पाकिस्तान के मफादात से मुतसादिम है। अपोजिशन इंतशार फैलाकर अपने मनफी अज़ाम की तकमील चाहती है। आपको बता रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपने 5 साल पूरे करेगी।
اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسکو میں ارائیں فاؤنڈیشن UK کے زیر اہتمام تقریب ہوئی جس کے مہمان خصوصی چیئرمین ارائیں فاؤنڈیشن UK میاں شاہد فاروق تھے۔ اس موقع پر تنظیم کے عہدیداران کا اعلان بھی کیا گیا۔ آئیے دیکھتے ہیں ملک خالد وارث کی رپورٹ میں۔ گلاسکو کے مقامی ریسٹورنٹ میں ہونے والی تقریب میں اوورسیز پاکستانیوں نے بھرپور شرکت کی۔ خاص طور پر ارائیں برادری کی نمایاں سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات تقریب میں موجود رہیں۔ شرکاء نے اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کو درپیش مسائل پر تفصیلی اظہار خیال کیا۔ اس موقع پر چیئرمین ارائیں فاؤنڈیشن میاں شاہد فاروق کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانی آج کل نوجوان بچوں اور بچیوں کے رشتوں کے حوالے سے بہت پریشان ہیں۔ اس مسئلے کے حل کے لیے ارائیں فاؤنڈیشن سال میں 2 بڑی تقریبات کا اہتمام کرے گی جس سے باہمی میل جول اور روابط بڑھیں گے اور کمیونٹی کو درپیش کئی مسائل حل ہوں گے۔ تقریب کے شرکاء نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ باہمی میل جول وقت کی اہم ضرورت ہے۔ کورونا کی وبا کے باعث نہ صرف میل جول کم ہوا بلکہ کمیونٹی کے درمیان تقریبات بھی نہ ہونے کے برابر رہ گئی ہیں۔ ان حالات میں کمیونٹی تقریبات کی اشد ضرورت ہے۔ آج ہم نے ارائیں فاؤنڈیشن UK گلاسکو کے چیپٹر کو لانچ کیا ہے جس میں ہم نے چیئرمین، وائس چیئرمین اور اس کے ساتھ باقی کی پوری ٹیم کو لانچ کر دیا ہے اور ہم نے اپنے جو یعنی کہ جیسے سیکٹری، جنرل سیکٹری، فائنانس سیکٹری سب لوگوں کو اپوائنٹ کر دیا ہے۔ ہمارا آج کی میٹنگ بہت کامیاب رہی جس کا مقصد یہی تھا کہ ہم اپنی لوکل کمیونٹی کے جو بھی مسائل ہیں ان کو حل کر سکیں اور اس کے خاص طور پر جیسے ہماری آج کل کی ینگ جنریشن یا ہمارے جو بزرگ حضرات ہیں ان کو جیسے رشتوں کا مسئلہ ہوتا ہے تو ہم اس کو بھی ہم نے اس کو اجاگر کیا گیا تاکہ اس کو ہم جس طریقے سے بھی ہو سکے ہم ان کو حل کر سکیں۔ I am actually thankful for the supporters who support me to become a chairman of Ryan Foundation, and I've actually got surprised to be chosen. So I'll be in the bottom of my heart, I will work hard and honestly to promote and help all the community. میں ارائیں فاؤنڈیشن ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ, ਚੇਅਰਮੈਨ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਅਹੁਦਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿੰਨਾ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਸਕਾਂ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨ ਲਈ ਜਿੰਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕਿਆ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਿਦਮਤ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ तमाम ਸਾਥੀਆਂ ਦਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਰਾਈ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦਾ ਫਾਈਨਾਂਸ ਸੈਕਟਰੀ ਬਣਾਇਆ। اللہ پاک سارے کو اس خدمت واسطے سانو چنیا وا اور اللہ پاک سانو اس خدمت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ بہت خوشی ہوئی کہ آج مجھے یہاں پر ارائیں فاؤنڈیشن UK کا اجلاس ہوا اور بہت اچھا لگا دوستوں کے ساتھ اور میں سب دوستوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے جنرل سیکرٹری کا عہدہ دیا۔ میں بہت شکر گزار ہوں ارائیں فاؤنڈیشن UK کی جنہوں نے مجھے گلاسکو میں ویمن ونگ کا پریزیڈنٹ بنایا ہے۔ میں پوری کوشش کروں گی کہ ان سب کے ساتھ مل کر کمیونٹی کا بھرپور ساتھ دے سکوں۔ ارائیں فاؤنڈیشن کی طرف سے وائس پریزیڈنٹ مجھے چنا گیا اور میں اس کا پورے تہ دل سے ادا کروں گا اور پوری کمیونٹی کو اکٹھا کرنے کے لیے اور سب کمیونٹی کے لیے یہ ہے کہ جو بھی مسائل ہوگا اس کو ہم حل کرانے کے لیے پوری رہنمائی کریں گے۔ میں چیئرمین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے یہ کاوش کر کے یہ یونین اکٹھی کی اور لوگوں کو اکٹھا کیا۔ انشاءاللہ اس کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ تقریب میں ارائیں فاؤنڈیشن UK کے چیئرمین میاں شاہد فاروق نے گلاسکو کے لیے تنظیم کے عہدیداروں کا بھی اعلان کیا جن میں چیئرمین ارائیں فاؤنڈیشن گلاسکو میاں محمد رشید، سینئر وائس چیئرمین میاں صغیر عالم رامے، محمد جوید وائس چیئرمین، جنرل سیکرٹری عاصم منظور چودھری کو مقرر کیا گیا۔ خالد وارثی، 92 نیوز، گلاسکو۔ برطانیہ میں بسنے والے اوورسیز پاکستانیوں کے نائکوب کارڈ کے مسائل اور دیگر ایشوز کے حوالے سے برمنگھم میں پاکستانی کونسل جنرل سردار عدنان نے تفصیلی اظہار خیال کیا ہے۔ نمائندہ 92 نیوز سے گفتگو کرتے انہوں نے مزید کیا کہا، یہ دیکھتے ہیں۔ جی بالکل، اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کو نائکوب کے حوالے سے اسپیشلی وہ لوگ جو برٹش پاکستانی ہیں جن کے پاس برٹش پاسپورٹ تو موجود ہے مگر پاکستان میں ٹریول کرنے سے کوئی ایسا ڈاکومنٹس موجود نہیں، ایمرجنسی کی صورت میں ایسے افراد کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس کا تدارک کیسے ممکن ہے، اس حوالے سے جاننے کے لیے ہمارے ساتھ کونسل جنرل سردار عدنان موجود ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ ان مشکلات کا حل کیسے کیا جا سکتا ہے۔ جی سردار صاحب بتائیے گا۔ جی ایسی صورت میں سب سے آسان حل ویزا ہے۔ جو یہاں پہ برٹش پاکستانی ہیں یا جو برٹش پاسپورٹ ہولڈرز ہیں ان کے لیے ویزا کی سہولت موجود ہے اور جب سے آن لائن ویزا کی سہولت آئی ہے یہ کام بہت آسان ہو گیا کہ آپ اپنے گھر سے بیٹھے بھی ویزا کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جس طرح کی سچویشن آپ نے ایکسپلین کی کہ ایمرجنسی میں جانا پڑ جائے یا آفٹر آفس آورس ضرورت پڑ جائے اس خدمت کے لیے، تو ہمارے پاس ایک ایمرجنسی نمبر ہم نے دیا ہوا ہے
جو کہ کونسلیٹ کی ویب سائٹ پہ ہے. میری تمام جو وہ لوگ جو ایمرجنسی میں کوئی بھی معلومات ویزا کے علاوہ بھی جاننا چاہتے ہیں, ان سے گزارش ہے کہ وہ اس نمبر پہ کال کریں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان کی مدد کی جائے گی. یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ بیسٹ تو یہی ہے کہ آپ کے پاس نائکاپ کارڈ ہو, تو اس سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. نائکاپ اپلائی کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. اس کے لیے تمام جو سہولیات ہمارے کونسلیٹ میں میسر ہیں. ہمارے ویب سائٹ پہ جا کے آپ دیکھ لیجئے. آپ کا ڈوئل نیشنلٹی اور اسپیشلی وہ لوگ جو برطانیہ میں مقیم ہیں, ان کے لیے تمام تر معلومات جو ہیں ہمارے ویب سائٹ پہ موجود ہیں. پلیز اس میں جا کے وزٹ کیجئے, دیکھیے, اور آپ کے لیے یہاں پہ اس کے لیے اپلائی کرنا نہایت آسان ہے. 2 طرح سے جو یہاں پہ مقیم پاکستانی ہیں ان کو وہ جا سکتے ہیں پاکستان کے. یا 2 ٹائپ کے ویزاز ہیں, ایک فیملی ویزا ہے اور ایک دوسرا ٹورسٹ ویزا ہے. فیملی ویزا کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا وہاں پہ فیملی کنیکشن ہو, آپ پہلے سے پاکستانی رہے ہیں, فارمر پاکستانی ہیں, جو ابھی بھی ڈوئل نیشنل ہیں, تو آپ ہمیں اس کے لیے اپنے پرانے پاکستانی ہونے کا ثبوت فراہم کر دیجئے, تو آپ کو فیملی ویزا ایشو ہو جائے گا. بچوں کے لیے برتھ سرٹیفکیٹ لازمی ہے, وہ انہوں نے سبمٹ کروانا ہے, اور 18 سال سے کم عمر جو ہیں بچے ہیں ان کے لیے پیرنٹس کا کنسنٹ ہونا بھی لازمی ہے. یہ تو بنیادی چیزیں ہیں جو فیملی کے لیے چاہیے. ٹورسٹ ویزا اگر جانا چاہتے ہیں جن کا پاکستان میں کوئی رابطہ نہیں ہے, کنیکشن نہیں ہے, تو ان کے لیے ذرا ڈفرینٹ ریکوائرمنٹس ہیں, جس میں سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کو پاکستان میں سے اول تو انویٹیشن ہونا چاہیے پاکستانی کسی کا, جس میں اس کی چند اپنی ضروریات جو ہے ریکوائرمنٹس ہمیں پوری کرنی ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو ہمیں وہاں پہ جو ٹور آپریٹرز ہیں پاکستان میں, ان کی طرف سے ایک خط ہوتا ہے, اور یہ رجسٹرڈ ٹور آپریٹرز ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ آپ پاکستان میں یہ جو اپلیکنٹ ہے جو سفر کر رہا ہے وہ کہاں ٹھہرے گا اور اس کے کیا پلانز ہیں. بریڈ فورڈ میں سنی جمعیت عوام برطانیہ کے زیر اہتمام 23ویں حق 4 یار کانفرنس منعقد ہوئی, جس میں برطانیہ بھر سے سادات کرام, علماء کرام, مشائخ عزائم اور عقیدت مندوں نے شرکت کی. علماء کرام نے خلفائے راشدین کی حیات طیبہ کے حوالے سے ایمان افروز گفتگو کی. تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں وقار بابر مغل کی رپورٹ. بریڈ فورڈ کی فضا حق 4 یار کے نعروں سے گونج اٹھی. سنی جمعیت عوام برطانیہ کے زیر اہتمام 23ویں عظیم و شان حق 4 یار کانفرنس نے سما باندھ دیا. کانفرنس کا اہتمام جناح مارکی میں کیا گیا, جس میں برطانیہ بھر سے سادات کرام, علماء کرام اور عقیدت مندوں نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر فضا حمد و نعت کی صداؤں سے گونجتی رہی. نہیں تھا کسی کو جو منظر پہ تو کیوں بس میں سجائی گئی ہے, تو کیوں بس میں کانفرنس میں نعت خواں حضرات نے صحابہ کرام کی شان میں عقیدت کے پھول پیش کیے. جان تو بد کے پیار صحابہ, جان تو بد کے پیار صحابہ, میں صحابہ دی جوانی باری جاؤں گا, میں تیرے رتبے صحابہ نے سناؤں گا. اس موقع پر پیر عرفان شاہ مشہدی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خلافت راشدہ کا دور تاریخ کا ایک سنہری باب ہے. خلفائے راشدین شاہکار رسالت ہیں, ان کی تعلیمات, طرز حکمرانی, افکار و کردار ہمارے لیے مشعل راہ ہے. انہوں نے اعلامیہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار کے خلاف گستاخی کرنے والوں کا اہل سنت الجماعت سے کوئی تعلق نہیں. پیر عرفان مشہدی کا کہنا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو اہل بیت اطہار کی محبت اور تعظیم اور تکریم کا درس دیا. حق 4 یار کانفرنس سے پیر سید اذکار جلال الدین, پیر سید سلطان مشہدی, پیر سید جواد حیدر شاہ, مفتی محمد بشیر طاہر اور دیگر شخصیات نے بھی خطاب کیا. بعد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شرکا نے حق 4 یار کانفرنس کے انعقاد کو سراہا اور کہا کہ خلفائے راشدین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور دین سے محبت کے جذبے کو آگے بڑھایا. صحابہ کرام علیہم رضوان, اہل بیت اطہار کا احترام ہر مسلمان پر لازم ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق اور دوسرا خلیفہ حضرت عمر فاروق
तीसरा खलीफा हज़रत उस्मान गनी, चौथा खलीफा हज़रत अली। हमारा ईमान अकीदा है कि सारे सहाबा शान वाले हैं, पर इन 4 यारों की शान का कोई मुकाबला नहीं। हक 4 यार कॉन्फ्रेंस अरसे दराज से यहाँ कराते रहे, आज भी उसी हक 4 यार कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया और पूरी दुनिया को बतलाया गया कि अफजल बशर बादल अंबिया सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का एक बहुत बड़ा जो है एक सिलसिला जो है वो कायम है। अजीम शान कॉन्फ्रेंस ज़ेर सदारत व क़यादत पीर सैयद अल्लामा इरफान शाह साहब मशहदी मूसवी, आपके मुरीदीन ने, मुतवस्सिलीन ने, अक़ीदतमंदों ने, न्याज़मंदों ने, सुन्नी अवाम ने ये मुनक़्क़द की, जिसमें बड़ी तादाद में उलमाए कराम, मशाइख़ अज़ाम, सादात कराम, अवाम अहले सुन्नत मौजूद थे, जिसमें उलमाए कराम ने अक़ीदा अहले सुन्नत, मसलक के हक़ अहले सुन्नत वो बयान फरमाया। Today the 21st annual Haq 4 Yaar conference was held in Jinnah Marquee in Bradford. The message that was sent out from this conference is that the Prophet ﷺ, the companions of the beloved Prophet ﷺ, are a perfect role model of faith for us. The Prophet ﷺ, peace and blessings be upon him, is the perfect human being, and he was sent as a guide and as a messenger to the whole of humankind, for the whole of mankind, for the whole universe. And his teachings were put into practice by the beloved companions, his beloved companions. This group of beloved blessed people, the lives they lived according to the teachings that were given to them by the Prophet ﷺ are worthy of being emulated. This is the message that was given out from this conference. हक 4 यार कॉन्फ्रेंस में ब्रेडफोर्ड और जो गिरदो नवा है यहाँ के लोग और लंदन से और पूरे यूके से डिफरेंट सिटीज़ से स्पेशली इस कॉन्फ्रेंस में आए, तो मैं ख़ास तौर पर पीर साहब के मुरीदीन और इनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ अल्लाह ताला ये जो हक 4 यार कॉन्फ्रेंस और जो अहले बैत के साथ मोहब्बत और अकीदत का ताल्लुक है ये इसी तरह बरकरार रहे। हक 4 यार कॉन्फ्रेंस के मौके पर सुन्नी जमीयत अवाम के लिए नुमाया खिदमात सर अंजाम देने वाले उलमा कराम, अकाबरीन और अकीदतमंदों में अवार्ड्स भी तकसीम किए गए। इलामा साजिद शामी, मुनीर अरफानी, चौधरी नईम इकबाल और दीगर शख्सियात ने अवार्ड वसूल किए। आखिर में हक 4 यार कॉन्फ्रेंस का रवायती केक भी काटा गया। उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और इत्तफाक की दुआओं के साथ ये अजीम शान कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हुई। वकार बाबर मुगल, 92 न्यूज़, ब्रेडफोर्ड। अली के प्यारे ने ये बता दिया है फना और बता क्या है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का दौरा सऊदी अरब जारी है। उन्होंने वफ्द के हमरा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी का शर्फ हासिल किया। मक्का मुकरमा के बाद स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर वफ्द के हमरा मदीना मुनव्वरा पहुँच गए, जहाँ इंतज़ामिया के अहदेदारान ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक गोशों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। बाद में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने पार्लिमानी वफ्द के हमरा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी, दुआएं मांगी। इस मौके पर स्पीकर और उनके वफ्द ने नवाफिल भी अदा करने की सादत हासिल की। वफ्द ने तमाम आलिम इस्लाम, उम्मत मुस्लिमा और पाकिस्तान की अमन व सलामती और कश्मीर की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं मांगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क का कीमती सरमाया है, जिनके मसाइल हल करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। ये कहना है वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी अयूब आफरीदी का, जो मदीना मुनव्वरा में ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्यूनिटी की एक तकरीब से इजहार ख्याल कर रहे थे। तकरीब का हवाला जानते हैं अदील रियाज की रिपोर्ट में। मदीना मुनव्वरा में पाकिस्तानी कम्यूनिटी ने वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी अयूब अफरीदी के एजाज़ में तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें बड़ी तादाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने शिरकत की। इस मौके पर शुरका ने सऊदी अरब में कम्यूनिटी को दरपेश मसाइल से आगाह किया। वज़ीर आज़म इमरान खान के मामले ख़ुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी अयूब अफरीदी ने कहा कि सऊदी अरब समेत दुनिया भर में मुकीम पाकिस्तानी वतन अजीज़ का कीमती असासा हैं, जिन्होंने हमेशा मुल्क कौम की खिदमत का फरीज़ा सर अंजाम दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब से इक़्तिदार
کردار میں آئی ہے، اس نے سمندر پار پاکستانیوں کے مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے مؤثر اقدامات اٹھائے ہیں۔ ایوب آفریدی کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان ذاتی حیثیت میں اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو حل کرنے اور انہیں سہولیات فراہم کرنے میں دلچسپی لیتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق بھی دیا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر نے اس موقع پر سفارتی عملے کو کمیونٹی سے بھرپور تعاون کی تلقین کی۔ ان کا کہنا تھا کہ سفارت خانے، قونصلیٹ یا اسکولوں میں اگر کسی افسر کی شکایت آئی تو وہ ادھر نہیں رہے گا۔ انہوں نے شرکاء کو بھی آگاہ کیا کہ سفارتی عملے کے لوگ آپ کے خادم ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہو کمیونٹی اوورسیز پورٹل پر اپنی شکایت درج کرا سکتی ہے، جس کا فوری ازالہ کیا جائے گا۔ تقریب میں وفاقی پارلیمانی سیکرٹری صالح محمد خان سواتی، سیکرٹری وافدہ حیدر علی اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اراکین بھی شریک ہوئے۔ عدیل ریاض، 92 نیوز، سعودی عرب۔ پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کے عہدیداران نے چیئرمین میاں طارق جاوید کی قیادت میں قونصل جنرل آف پاکستان دبئی قونصلیٹ حسن افضل خان سے ملاقات کی۔ ملاقات میں اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید تفصیلات سید مدثر خوشنود کی رپورٹ میں دیکھیے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی نمائندہ جماعت پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی جانب سے دبئی میں اجلاس اور پریس کانفرنس منعقد کی گئی، جس کی صدارت تنظیم کے مرکزی چیئرمین میاں طارق جاوید نے کی۔ انہوں نے 2 نئے بورڈ آف ڈائریکٹرز صہیب عزیز خان اور میاں عاطف جاوید کو POC میں شامل ہونے پر مبارکباد دی۔ اس موقع پر میاں طارق جاوید کا کہنا تھا کہ پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی کاوشوں سے اوورسیز کو ووٹ کا حق ملا، اس پر وہ حکومت پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ اس موقع پر چیئرمین POC میاں طارق جاوید نے حکومت پاکستان کی توجہ اوورسیز پاکستانیوں سے فون پر ٹیکس ختم کرنے کا مطالبہ دہرایا اور اوورسیز پاکستانیوں کو اپنے حق کے لیے آپس میں اتحاد اور اتفاق سے رہنے کی تلقین کی۔ ہم نے لیگل ٹیم کے لیے ایڈوائزر مقرر کیا ہے، ہم نے اپنا بورڈ آف ڈائریکٹر کا ممبر نیا ہم نے یہاں پہ اناؤنس کیا ہے۔ جب تک اوورسیز پاکستانیوں کی زمینوں پہ جو قبضے ہیں وہ ہم نہیں چھڑوا لیتے، جب تک کہ ہم ان کو ووٹ کا حق نہیں دلوا دیتے، اس وقت تک ہماری تنظیم کبھی آرام سے نہیں بیٹھے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنی ہیلدی ایکٹیویٹیز بھی جاری رکھیں گے۔ پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کے ڈائریکٹرز اور عہدیداران کا کہنا تھا کہ تنظیم دیار غیر میں بسنے والے پاکستانیوں کے دیرینہ مسائل کے حل کے لیے چیئرمین میاں طارق جاوید کی قیادت میں کاوشیں جاری رکھے گی۔ سو مینی ایشوز جو یہاں پاکستانی فیس کرتا ہے، تو میری یہ گزارش بھی ہوگی پاکستان گورنمنٹ سے کہ ایٹ لیسٹ دیر شوڈ بی اے فورم ٹو سپورٹ اس فار دس فار دس ہماری جو کاوش ہے اس میں، تاکہ ہم پراپر طریقے سے اپنے اوورسیز پاکستانیوں کی ہیلپ کر سکیں ہر پوڈیم پہ۔ طارق جاوید صاحب نے ڈائریکٹر منتخب کیا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ پاکستان اوورسیز گلوبل پوری دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں ان سب لوگوں کی ہمارا مقصد یہ ہے، ہمارا ایم یہ ہے کہ ان کی بھرپور طریقے سے اچھے انداز میں ان کے جو بھی مسائل ہیں پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہم اس کو حل کریں۔ اجلاس میں POC گلوبل کرکٹ ٹورنامنٹ کے حوالے سے تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ ٹورنامنٹ کے مہمان خصوصی قونصل جنرل آف پاکستان دبئی حسن افضل خان ہوں گے۔ پریس کانفرنس اور اجلاس میں تنظیم کے عہدیداران ظہیر احمد، رانا انیس، سید سلیم، عاطف مجید، وقاص گھمن، عمر بلوچ، قاری اسلم سرکانی، خالدہ بخاری، عید محمد سمیت دیگر نے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات۔